नाज़रीन, आज दो खबरें आपके सामने रखने वाला हूं। इतनी शॉकिंग और अफसोसनाक खबरें हैं, जब आप मुकम्मल हक़ैक़ आखिर तक जानेंगे कि इस तरह के मामलात और इस तरह के जब कत्ल गैरत स्टार्ट होती है, घर के ही फर्द एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। और एक बदबख्त बेटे को बाप ने एसी चलाने पे मना किया और उसके बाद बेटे ने फायरिंग करके बाप को कत्ल कर दिया। माँ जिसके कदमों के नीचे जन्नत होती है, उसको शदीद जख्मी कर दिया और बहन को भी अस्पताल पहुंचा दिया। अफसोसनाक वाक़या शेखुपुरा की कौन सी जगह पर था और उसके बाद जो कत्ल हुए हैं उनका नाम क्या है और जो जख्मी हैं उनका नाम क्या है, ये तमाम तफसीलात आगे चल के आपको बताऊंगा। दूसरी खबर भी गुजरात की है कि 6 बच्चों के सर से बाप का साया उठ गया। 6 बच्चे यतीम हो गए और बाप जो है अपने ही घर में पुरइसरार हालत में कत्ल हो गया है। उसके बाद 2 रोज कत्ल होने से पहले बीवी मेके अपने बच्चों के साथ गई होती है। इसकी तफसीलात हकीकत आगे चल के आपको बताऊंगा। आपने 2 बड़ी खबरों की हक़ैक़ और मुकम्मल तफसीलात जानना चाहते हैं तो एंड तक हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर लें, जब भी हम वीडियो लगाएं उसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी आप तमाम दोस्तों तक फौरन पहुंच जाए। आगे अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मिनहाज यूनिक व्लॉग्स और मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर रवान। नाज़रीन, आज 2 खबरें, दोनों अफसोसनाक खबरें, दोनों शहरों की अलग अलग हैं। सबसे पहले आपके सामने खबर रखेंगे, शेखुपुरा तहसील फिरोजवाला में एक ऐसा दिल दहलाने वाला वाक़या पेश आया कि एक जालिम बदबख्त बेटे ने एसी चलाने पर और एसी बंद करने पर डांट डपाट पर अपने बाप को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। अपने बेटे को गोद में रखती है, कितना प्यार देती है बचपन से लेकर जवानी तक। फिर जब तक माँ जिंदा रहती है उसके दिल में यही होता है कि मेरा बेटा, मेरा बेटा, मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरी औलाद, मेरी औलाद। लेकिन जब नाफरमान औलाद इस तरह की जालिम बदबख्त पैदा हो जाए तो माँ बाप के लिए अंजीरन बना देते हैं, मुश्किल बना देते हैं और जीना मुश्किल कर देते हैं। आज कुछ इस तरह की तफसीलात हैं, आपके सामने हक़ैक़ रखने वाला हूं कि एक बदबख्त बेटे ने अपने बाप को फायरिंग कर कत्ल क्यों किया है। उसकी हक़ैक़, उसकी तफसीलात मुबैन इत्तलात के मुताबिक हमारे पास जो तफसीलात हैं वो आपके सामने रखता हूँ। बदबख्त बेटे को एयर कंडीशन चलाने से रोकना पैदा करने वाली माँ और बाप का नाकाबिले माफी जुर्म बन गया। बदबख्त बेटे ने बाप, माँ और बहन को गोलियां मार दी। शेखुपुरा की तहसील फिरोजवाला के गुलफशां टाउन में घर में निप्स एयर कंडीशन चलाने से रोकने और बिजली के बिल पर घर में झगड़ा हो गया और एयर कंडीशन इस्तेमाल करने के मरीज बेटे ने फायरिंग करके अपने वालिद को कत्ल कर दिया। इस बदबख्त बेटे की फायरिंग से माँ जख्मी होगी और बहन भी गोली लगने से शदीद जख्मी हो गई। मुबैन इत्तलात के मुताबिक फिरोजवाला के नोई गुलफशां टाउन में वालिद ने अपने बेटे को एसी चलाने से मना किया और एयर कंडीशन ज्यादा इस्तेमाल होने की वजह से बिजली का बिल ज्यादा आने पर घर में झगड़ा हुआ और वालिद की डांट डबाट पर गुलफशां टाउन में वालिद ने बेटे को एसी चलाने से मना किया और बिल ज्यादा आने पर घर में झगड़ा हुआ। पुलिस ने वाक़े के बाद लाश और जख्मी को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया, जहां जख्मी खातून की शिनाख्त गुलनाज बीबी और नजमा, जबकि जाँ बहक शख्स की शिनाख्त शरोज खान के नाम से हुई है। वो बदबख्त बेटा है, वो फरार हो चुका है। नाज़रीन, देख सकते हैं कि इस तरह की छोटी छोटी बातों पर इस तरह की अदम बर्दाश्त खत्म हो चुकी है। यकीन मुकद्दस रिश्ते, माँ बाप एक ऐसा रिश्ता, मुकद्दस रिश्ता होता है कि बाप अपने बच्चों के लिए सारी जिंदगी अपनी जान, अपनी जवानी, अपना जितना भी है वो यानी कि ऊंच नीच सब अपने बच्चों के ऊपर कुर्बान कर देते। इस तरह की बदबख्त औलाद पैदा हो जाए, नाफरमान औलाद पैदा हो जाए कि अपने वालिद के मना करने पर कि एसी का बिल पिछले महीने भी ज्यादा आया, इस महीने भी ज्यादा आएगा, तो लिहाजा एसी कम चलाओ, इसलिए हम इतना बिल नहीं दे सकते। आपको पता है कि बिजली के बिल भारी आते हैं तो बंदे के लिए कितनी दुश्वारी हो जाती है कि रोटी के पैसे खाने के लिए बड़ी मुश्किल से गुजारा होता है। और जब बिजली के भारी बिल आते हैं घर में 10-10, 20-20, 30-30 हज़ार, तो फिर इंसान के लिए क्या मसले और मसले नहीं मसाइल बन जाते हैं। इसको माँ ने पैदा किया, उसके बाद किस तरह मुश्किल घड़ी में, सर्दियों में, कड़ी सर्दियों में कितनी ठंड होती है, कितनी कड़ी रातें होती हैं, बड़ी रातों में माँ अपने बच्चों के लिए क्या क्या नहीं करती। लेकिन एक बदबख्त बेटा जो था उसके लिए माँ ने क्या क्या नहीं किया होगा, बाप ने क्या क्या नहीं किया होगा। और बहनों के सुहाने ख्वाब होते हैं
کہ ان کو ناز ہوتا ہے کہ ہمارا بھائی ہے, ہمارے سر پر باپ کا بھی سایہ ہے اور بھائی کا بھی سایہ ہے. تو بیٹیاں تو ویسے بھی آپ کو پتہ بڑی پیار محبت والی ہوتی ہیں. قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے نشانی ہے کہ ایک بدبخت بیٹے نے اسی نہ چلاؤ اور بیٹے نے تیش میں آ کر گھر میں جھگڑا کیا, اس کے بعد باپ نے ڈانٹ ڈپاٹ کی, اس کو بعد بیٹا تیش میں آیا اور پسٹل اٹھاتا ہے اور فائرنگ کر دیتا ہے, باپ کو موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے, ماں اور بہن کو شدید زخمی کر دیتا ہے. ناظرین, یہ افسوسناک اور دل دہلانے والا جو شیخو پورہ میں واقع پیش آیا ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. دوسری خبر ناظرین, گجرات میں 6 بچوں کا باپ پر اسرار حالت میں اپنے ہی گھر میں قتل ہو گیا ہے. 2 روز قبل اپنی بیوی کو جو میکے گئی ہوتی ہے وہ کیا کہتی ہے, اس کے بعد تفصیلات کیا ہوئی ہیں, واقعہ کیسے پیش آیا, یہ تمام حقیقت آگے چل کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جانے کب ہوں گے کم اس دنیا کے غم, گجرات کی 5 بیٹیاں یتیم, 6 بچوں کا باپ اپنے گھر میں پر اسرار انداز میں موت کا شکار ہو گیا. بیوہ خاتون نے حکومت سے انصاف کی اپیل کر دی. گجرات کا علاقہ مکوال میں فہد عرف مٹھو نامی شخص اپنے گھر میں مردہ پایا گیا, جس کو گولی لگی تھی اور وہ اپنی چارپائی میں پڑا تھا. فہد کی بیوی بچوں کے ساتھ کچھ روز قبل میکے گئی ہوئی تھی اور وقوع کے روز فہد اپنے بچوں سے ملنے گیا اور بیوی کو خرچہ بھی دیا اور واپس گھر آ گیا. اور شام کو قریب رہائش پذیر ایک بہن اپنے بھائی کو کھانا دینے آئی. اس وقوع سے پتہ چلا کہ اہل علاقہ اور بہن بھائیوں کے بقول فہد کی آمدن کم تھی, وہ اکثر بچوں کے اخراجات کی وجہ سے پریشان رہتا تھا, لیکن اس کی خودکشی کا امکان نہیں کیونکہ وہ ایک بہادر انسان تھا جیسے وہ مشکل حالات کا سامنا کر رہا تھا. پولیس قتل کے پہلو پر بھی غور کر رہی ہے. ابھی تک اس کیس میں کوئی گرفتاری نہیں ہوئی. فہد کی بیوہ 6 بچوں کی ماں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ مجھے انصاف دیا جائے, میرے دکھ کا ازالہ کیا جائے اور میں 6 بچوں کو لے کر کہاں جاؤں گی, میرے والدین بھی غریب ہیں, میرے بھائی بھی بہت چھوٹے ہیں, وہ حکومت اور ادارے اپنے فرض پورا کریں, مجھے انصاف دیں. ناظرین, گجرات کے علاقہ مکروال میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے کہ 6 بچوں کا باپ پراسرار حالت میں اپنے گھر میں قتل ہو گیا ہے. مبین اطلاع کے مطابق خاتون کا کہنا ہے کہ میرے 5 بیٹیاں ہیں اور ایک بیٹا ہے اور ان کے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے اور مجھے انصاف دیں. میں ہنسی خوشی اپنے میکے میں گئی ہوئی تھی اور محنت مزدوری کرتی تھی, مطلب یہ کہ سلائی کڑھائی کا کام کرتی تھی, اور اس کے بعد میں اپنے میکے میں رہ رہی تھی. اسی دن جب یہ افسوسناک وقوع پیش آیا تو وہ جو مقدول ہے وہ اپنی بیوی کو خرچہ دے کے آتا ہے. مقدول کی بیوی کے بقول کہنا ہے کہ بیوی کو کہتا ہے کہ 1000 روپے آپ پکڑو, 9000 میں گھر میں لے کے جاتا ہوں اور جو سودا سلف ہے وہ گھر میں لے کے رکھ لوں گا, آپ بھی آ جانا. اس کے بعد بیوی کہتی ہے کہ میں جمعے والے روز آؤں گی, اس سے پہلے میں نہیں آ سکتی کیونکہ میں کچھ کپڑے سلائی کر رہی ہوں, کیونکہ وہ محنت مزدوری کرتی تھی. تو ناظرین دیکھ لیں, مقدول کی بہن کا کہنا ہے کہ ان کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں تھی, بہت غریب انسان تھا اور محنت کش انسان تھا اور اپنے بچوں کا پیٹ پال رہا تھا اور اس کے بعد بہادر انسان تھا. تو وہ کہتی ہیں کہ جب میں کھانا شام کو دینے آئی, کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ خون میں لت پت میرے بھائی پڑے ہوئے ہیں. اس کے بعد وہ اہل علاقہ اہل محلہ میں بتا دیتی ہیں, ساری علاقے کے لوگ رشتہ دار وغیرہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں تھی, ہمیں نہیں پتا کہ کس نے قتل کیا, یا کوئی پرانی دلین دشمنی ہے یا انہوں نے خودکشی کی ہے. ابھی کوئی حقائق سامنے نہیں آئے ہیں, نہ کوئی قاتل گرفتار ہوا ہے یا اس طرح کا معاملہ ہوا ہے کہ روزی روٹی سے تنگ مقدول انسان نے اپنی زندگی کا خاتمہ کیا ہے, خودکشی کیا ہے یا کسی نے قتل کیا ہے. ناظرین, اطلاعات پہنچیں گی تو آپ کے سامنے رکھیں گے. اگر آپ کے پاس یہ گجرات میں جو افسوسناک واقعہ پیش آیا, 6 بچوں کا باپ پراسرار حالت میں قتل ہو گیا ہے, اس کی تفصیلات ہیں تو لازمی آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور مکمل حقائق آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ناظرین, 2 افسوسناک خبروں کی 2 شہروں کی خبریں آپ کو کیسی لگی؟ شیخو پورہ میں افسوسناک خبر, جو ایک ظالم سفاک بدبخت بیٹے نے اپنے والد کو قتل کر دیا, ماں کو زخمی کر دیا, بہن کو زخمی کر دیا, اے سی چلانے پر منع کرنے پر گھر میں کلیش ہوتا ہے, ڈانٹ ڈباٹ ہوتی ہے, اس کے بعد یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا. دوسری خبر, 6 بچوں کا باپ پراسرار حالت میں اپنے گھر میں قتل ہو جاتا ہے. یہ 2 بڑی خبروں کا حقائق آپ کے سامنے رکھے ہیں. آج کی ویڈیوز کی انفارمیشن آپ کو کیسی لگی؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دینی ہے. تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے, ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ. دیکھتے رہیے ہمارا YouTube چینل. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے مان.